बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि अमरीकी सदर के दस्ते रास्त और बड़े करीबी दोस्त लिंडसे ग्राहम जो कि अमरीकी सेनेटर हैं, उनकी अचानक मौत हुई और उसके बाद अब नए इंकशाफात सामने आ गए हैं कि रूस की जानिब से उसको कत्ल करवाया गया। किस तरह से चंद महीने पहले जो रूसी सदर के दिमाग समझे जाने वाले रूसी फिलासफर की जानिब से, प्रोफेसर की जानिब से जो बयानात दिए गए थे वो भी, और आज से 5 दिन पहले ईरान ने जो बैनर्स जो है वो चस्पा किए थे दीवारों के ऊपर लिंडसे ग्राहम के हवाले से, वो क्या थे, इस वक्त ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान ने 500 भारतीय दहशत गर्दों को निशान इबरत बना दिया है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब हो चुकी है। एक तरफ तो पाकिस्तान और कतर, जिन्होंने बहुत सारी कोशिशें अमेरिका और ईरान की सुलह करवाने के लिए, जंगबंदी करवाने के लिए की, वो तो सारी की सारी हो गई नाकाम। लेकिन इसी दौरान जो है वो ईरान के अंदर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से ईरान के सुप्रीम लीडर की जब तदफीन की जाने लगी थी तो उनके सुप्रीम लीडर की तदफीन के मौके पर अमेरिकी सदर के बड़े बड़े बैनर्स लगाए गए और उसको कत्ल करने की धमकियां दी गई और साथ ही उसके कत्ल करने का मुतालबा भी किया गया ईरानी अवाम की तरफ से। और दूसरी तरफ ईरानी अवाम ने लिंडसे ग्राहम, जो कि अमेरिकी सदर के एक बड़े करीबी समझे जाने वाले करीबी दोस्त और एक इंतहा पसंद सेनेटर जो हैं, उनको भी निशान इबरत बनाने के हवाले से ईरान ने मुतालबा किया था। और अब नाज़रीन, हुआ ये कि रूस के जो प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर अलेक्जेंडर डोगेन जो हैं, ये नाज़रीन एक मशहूर और मारूफ किस्म के फ़िलासफ़र हैं और रूसी सदर जो व्लादिमीर पुतिन है उसके ब्रेन समझे जाते हैं। तो अब नाज़रीन, उनके कुछ बयानात हैं जो कि लिंडसे ग्राहम के कत्ल के हवाले से चंद महीने पहले दिए गए और उन्होंने कहा कि ऐसा शख्स जो कि रूस को और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को अलल ऐलान कत्ल करने के हवाले से हौसला अफजाई करता है और ऐलानात करता है, लोगों को उकसाता है और ये भी कहता है जी कि रूस जो है उसको सफ़ा हस्ती से मिटा देना चाहिए, फ़लस्तीनियों को मार देना चाहिए, यहाँ तक कि ईरान को सफ़ा हस्ती से मिटा देना चाहिए। यानी कोई उसका नॉर्मल बयान ही नहीं है। जिसके बारे में भी उसने मुंह से आग निकाली है वो ऐसी थी कि जला दो, राख कर दो, हर चीज़ को ख़त्म कर दो। गजा के मजलूम फ़लस्तीनियों और मासूम बच्चों के बारे में बड़े इंतहा पसंदाना किस्म के बयानात उस बंदे की जानिब से जारी किए जाते रहे। और अब नाज़रीन, जो लिंडसे ग्राहम है उसको वो अचानक जो है उसकी मौत हुई है और उसके हलाक होने के बाद एक नई बहस जन्म लेना शुरू हो गई है कि आखिर क्या वजह है कि यूक्रेन पहुंचकर वो उनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी जो प्रेसिडेंट है, उनसे मुलाकात करता है और मुलाकात के बाद वापस आता है और वो हलाक हो जाता है पुरस्कार तरीके से। तो सवाल ये पैदा होता है, इस वक्त चीज़ें ज़ेरे बहस हैं कि क्या लिंडसे ग्राहम को रूस की जानिब से कोई अपने एजेंट्स के ज़रिए जहर दिलवाया गया या किस तरीके से उसको कत्ल किया गया, ये अब कहा जा रहा है कि रूस की जानिब से कुछ करवाया गया। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस बंदे के बयानात को, जिस तरह के बयानात देता था तो इसको कोई सीरियस तब भी नहीं लेता था। अब शायद इसकी जो मौत है उसको कुछ गैर मामूली अहमियत देने के लिए इस तरह की खबरें सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं या अमेरिकन जो कुछ इस तरह की इंतहा पसंदाना सोच रखने वाले हैं उनकी जानिब से इस तरह की खबरें और इस तरह की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज दी जा रही हैं कि लिंडसे ग्राहम को कत्ल किया गया। हालांकि वो बहुत अहम बंदा नहीं था कि उसके अहकामात चलते हों या फिर उसको कोई बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती हो, ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन इसके बावजूद उसकी तरफ से दिए जाने वाले बयानात जो हैं वो कोई इस तरह के नहीं होते थे कि उसको कोई नॉर्मल ले। इस वक्त नाज़रीन, ये खबरें चल रही हैं कि लिंडसे ग्राहम को कत्ल करवाया गया है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर सामने आ रही है और वो ये है, बलूचिस्तान के पहाड़ों में भारतीय दहशत गर्दों के परखच्चे उड़ाने का सिलसिला जारी। इस वक्त नाज़रीन, दुश्वार गुजार तरीन जो पहाड़ हैं
ان پہ آپریشن جاری ہے۔ آپریشن شوان اب تک کا تاریخی آپریشن ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ ایسے پہاڑی سلسلے ہیں جہاں پر یہ دہشت گرد جو ہیں انہوں نے اپنی پناہ گاہیں بنائی ہوئی ہیں اور عرصہ دراز سے یہ یہاں پہ چھپے ہوئے تھے۔ اب چونکہ ڈرونز کے ذریعے یہ نظر نہیں آتے، وہاں پہ ان کو مانیٹر نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے علاوہ یہ جو دہشت گرد ہیں یہ وہاں پہ جو کوئی گاڑیاں، موٹر سائیکل اور کوئی اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ وہاں پہ پہنچ نہیں سکتی ہیں، تو ہیلی کاپٹرز کے ذریعے کمانڈوز کو وہاں پہ پہاڑوں میں اتارا جاتا ہے۔ جگہ جگہ پہ موت کا جو ہے وہ منظر ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان کی مسلح افواج نے 500 دہشت گردوں کو اس وقت مکمل طور پہ گھیر رکھا ہے، جن میں سے 200 کے قریب تو جہنم واصل ہو چکے ہیں، باقی کو ڈھونڈ کر جہنم واصل کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اب فیصلہ کیا جا چکا ہے کہ ایک بھی ان بلوچستان کے پہاڑوں کے اوپر دہشت گرد کو زندہ نہیں چھوڑنا، اور چاہے وہ غاروں کے اندر ہیں، پتھروں کے پیچھے ہیں، یا انہوں نے کوئی بھی اپنی محفوظ پناہ گاہیں بنائی ہوئی ہیں، ان کے پیچھے ناظرین اب اس وقت پاکستان کی مسلح افواج بڑے پیمانے پہ آپریشن کر رہی ہے۔ اور آپ جو ہے وہ ہلاک ہونے والوں کی، جب تک یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں، تعداد جو ہے وہ ناظرین 14 ہو گئی ہے آج جن کو جہنم واصل کیا گیا ہے یہ بلوچستان کے پہاڑوں میں، اور یہ ایک بہت غیر معمولی آپریشن اور غیر معمولی کامیابیاں ہیں، اور بڑی تیزی سے اس آپریشن کو انجام دیا جا رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت کے میجر گورو آریہ جو کہ ماؤتھ پیس سمجھا جاتا ہے بھارتی فوج کا، وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے اس نے کہا تھا کہ میرے پاس یہ جو موبائل فون ہے اس کے اندر BLA کے ان تمام کمانڈروں کی جو پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ کاروائیاں کر رہے ہیں ان کے نمبرز موجود ہیں میرے پاس، اور ہم جو ہے ان سے مسلسل رابطے میں، ہاں بھارت ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو کرنا ہے کر لو، بھارت کی خفیہ ایجنسیاں ان کے ساتھ لنکڈ ہیں۔ اور کل ناظرین بھارتی کرنل نے بھی، جو کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی جو را ہے اس کے ساتھ وہ تعلق رکھتا ہے، اس نے بڑا اس بات کا اظہار کیا کہ بلوچستان کے پہاڑوں میں اس وقت بھارت اور اسرائیل کی جانب سے بڑی گیم جو ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن عظیم یہ گیم زیادہ دن نہیں چلنے والی۔ جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا۔ اب یہ اچانک جو حملہ آور ہوئے اور اس کے بعد ان کے ہائیڈ آؤٹس جو ہیں ان کی نشاندہی کی گئی۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، اس وقت نہ صرف پاکستان کی مسلح افواج بلکہ مقامی بلوچ جو ان پہاڑوں سے واقف ہیں وہ بھی افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ اس آپریشن میں حصہ لیے ہوئے ہیں، اور عوام جو ہے وہ افواج پاکستان کے لیے دعا کر رہی ہے۔ پوری پاکستانی قوم سے بھی گزارش ہے کہ وہ اپنے فوجی جوانوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اس مشن میں کامیاب کرے، اور یہ جو ناسور ہے جس کو عرصہ دراز سے ان پہاڑوں کے اوپر پالا گیا تاکہ پاکستان کو لہو لہان کر سکیں اور بلوچستان کے اوپر گندی نظریں رکھی انہوں نے، تو اب ناظرین ان کے خاتمے کا وقت آ چکا ہے۔ یہ 500 دہشت گرد ایک پورے بلوچستان کے لیے خوف کی علامت بنے ہوئے تھے، جن میں سے بڑی تعداد جہنم واصل ہو چکی ہے، اور بڑی تعداد جو ہے وہ اس وقت ان قریب جہنم واصل ہونے والی ہے۔ تو ان قریب یہ بڑی خوشخبریاں آپ کو بلوچستان سے ملے گی۔ بڑے بڑے پروجیکٹس اور بڑے بڑے اس وقت انٹرنیشنل جو منصوبے ہیں وہ وہاں پہ شروع ہو چکے ہیں۔ اسٹیٹ آف دی آرٹ قسم کے جو پاکستان کی اور بلوچستان کی ترقی اور خوشحالی میں اہم کردار ادا کریں گے، جس کے راستے میں یہ دہشت گرد رکاوٹ بنے ہوئے تھے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔